हफ्ते पहले ये ऐलान किया कि 25 लाख वोटर्स को, नॉन लोकल वोटर्स को इसमें ऐड किया जा रहा है। यहाँ के जो फिरिश्ते हैं, वोटर फिरिश्ते हैं, उनमें शामिल किया जा रहा है। तब से एक कंसर्न का मामला, एक इंसराबियत की कैफियत है सारी जम्मू कश्मीर में और खासकर जम्मू में। तो उसके बाद अगर जो स्पष्टीकरण किया गया, ये कोशिश की गई कि वजाहत की जाए, नहीं ऐसा कुछ कहा नहीं गया। लेकिन जब ये जम्मू का जो नया आर्डर आया, जिसमें एक गाइडलाइंस दी गई थी कि क्या गाइडलाइंस फॉलो की जाए बाहर के वोटर्स को यहाँ इंक्लूड करने में, यहाँ के जो भी हमारे वोटर थे, तो उससे वो गहरा होता गया और उसको तकवीत मिली जो अंदेशे थे सारे लीडरों के। और आप खासकर आप ये देख लीजिए कि सिर्फ जम्मू कश्मीर में नहीं बल्कि जम्मू में ज्यादा इस्तराब है, ज्यादा ये जो इसके बारे में अंदेशे है, और इस अंदेशे को तकवीत मिली। और अब वो ऑर्डर भी किया गया, विड्रॉ कहा गया कि हमने विड्रॉ किया, और कहा जाता है कि ट्वीट के जरिए कहा। नॉर्मली क्या होता है, अगर गवर्नमेंट ऑर्डर कोई विड्रॉ किया जाता है तो आपने गाइडलाइंस मुश्तहर कर दी कि ये गाइडलाइंस होगी 1 से 7 तक ये डॉक्यूमेंट्स होंगे, जिन डॉक्यूमेंट्स के बिना पर उनको जो नॉन लोकल है वो यहाँ का इस नाम पर कि वो ऑर्डिनरी रेजिडेंट है उस कॉन्स्टिट्यूंसी में, उस नाम पर उस वसीले से लाया जाएगा। तो आप गाइडलाइंस देते हैं कि किसको डिक्लेयर किया जाएगा वो यहाँ का ऑर्डिनरी रेजिडेंट है उस कॉन्स्टिट्यूंसी का। अगर आपने गाइडलाइंस दी, आपने ये उनका जिक्र किया उन दस्तावेजात का, और उसके बाद एक ओमनिबस प्रोविजन है, ओपन हैंडेड दे दिया पावर एक रेवेन्यू ऑफिसर को। वो अगर ये भी किसी के पास न हो, अगर वो चाहे तो बुला सकते, तो विड्रॉ किया गया। होना ये चाहिए था कि एक ऑर्डर, एक इसकी जगह रिप्लेसमेंट आ जाता है जिसमें नए से ऐसी जिक्र होता है कि अब क्या गाइडलाइंस रहेगी, लेकिन वो किया नहीं गया। और जबकि हमारी इतलात है, हमारे सीनियर लीडर ने जो जमीन से जुड़े हैं, ये कहना है कि नहीं वो जो कार्रवाई है वो जारी है। ये समझ से बाहर ये बात है कि वो कैसे कार्रवाई जारी है जबकि गाइडलाइंस को ही विड्रॉ किया गया था, या गाइडलाइंस की कोई और गाइडलाइंस लाई है जिससे हमें और आवाम को बेखबर आ जाए। तो जनाब ये सारे जो है जो आप जानते हैं, जो पिछली हमारी मीटिंग हुई थी पहले श्रीनगर में, फिर यहाँ हुई थी, वो कोई 12 के करीब पार्टियां जो खासकर जो यहाँ के सियासी उफक पर, जम्मू के सियासी उफक पर, मंजरनामे पर उनकी मीटिंग हो गई। और ये तय पाया कि हम एक कमेटी बनाएंगे, वो कमेटी सबका गौर फिक्र करेगी, बस तमीज़ करेगी, विचार विमर्श करेगी, और उसके बाद वो क्या किया जाए, क्या हमारे पास विकल्प है, कैसे आगे जाए, वो कमेटी बनाएगी। कोई 17 मेंबरान की, और उसमें रिप्रेजेंटेशन तकरीबन हर पार्टी को देगी। आज उसी कमेटी की यहाँ पर मीटिंग हुई, और हमें फख्र है कि यहाँ के जम्मू के बड़े सीनियर लीडर्स चौधरी लाल सिंह जी, राउन बल्ला जी, शेख अब्दुर्रहमान साहब, खुजूरा साहब, रेन साहब, और सारे बाकी CPIM के लीडर हैं, और यहाँ से जो हमारे कश्मीर से आए हुए मुजफ्फर साहब हैं, शाह साहब हैं, और डिम्पल जी है, और बाकी साहनी साहब हैं, और उनके जो बाकी हमारे जो शिया एसोसिएशन के आशिक हुसैन साहब हैं, सब ने ये तो बड़ी एक अच्छी चीज़ है कि जम्मू कश्मीर आपस में अब देख रहा है, समझ रहा है कि हमें गलतफहमियाँ पैदा की जा रही थी। निशाने पर हम दोनों थे, जम्मू भी और कश्मीर भी। डिसम पावर करने का हम दोनों का निशाना था, नौकरी से महरूम करने का हम दोनों निशाने पर थे। बहरहाल हमने ये फैसला किया कि हमने पहले ही बाखबर किया सरकार को कि ये इस पस मंजर में कि क्योंकि यहाँ पर सिर्फ स्टेट सब्जेक्ट जो था, उसी को सिर्फ वोट देने का हक था। यहाँ 1957 का अपना कानून था, जबकि मामला अभी सुप्रीम कोर्ट में है, वो उसी कानून के तहत यहाँ की जो भी वोटिंग हुई वो होनी चाहिए थी, वो भी दरकिनार किया गया। तो हमने अब फैसला किया विचार विमर्श के साथ, बड़े जो हमारे सीनियर है, जिनका तजुर्बा है जमीन पर जो है, उनके मशवरे से सब ये कि हम आवाम के पास जाएंगे, हम आवाम से राब्ता करेंगे और आवाम को कहेंगे कि निशानदेही करेंगे कि किन खतरात का हमें सामना है जम्मू को, किन खतरात का सामना है कश्मीर को। हम आवाम के पास जाएंगे और वहाँ पर जाकर पूरा उन तरीके से आईन के दायरे में, क्योंकि हम तो आप जानते हैं कि हम तो मुल्क के साथ हैं, लेकिन हम जम्मू कश्मीर के अवाम के साथ भी हैं, ऐसे जैसे महाराष्ट्र वाले महाराष्ट्र के साथ हैं। हरियाणा में रिजर्वेशन हो रही है, झारखंड में डोमिसाइल लॉ बन जा, ताकि वहाँ की नौकरियां बचाई जाए। वहाँ पर तो कोई आईब्रोज रेज नहीं करता है, लेकिन जब हमें अपने जम्मू की बात करते हैं, कश्मीर की बात करें, तो उसको कोई और नाम दिए जाते हैं। तो हमने फैसला किया पूरा उन तरीके से आईन के हुदूद के अंदर हम आवाम तक जाएंगे। और जल्दी जो हमारे सीनियर, आप जानते हैं कि ये तो एक सिर्फ कमेटी है, असली पार्टियां जो है, जो उनके सरबराह हैं, वो इस पर हमारी जो भी यहाँ पर इमर्ज होगी हमारी राय, उस पर वो गौर फिक्र करेंगे और वही पूरा प्रोग्राम देंगे, वही कहेंगे कब क्या होगा, कैसे होगा।
تو لیکن اس بات پر ہم متحد ہیں اور پھر ہم ایک وسیلہ بنا رہے ہیں آج کی میٹنگ کا یہ بنا رہے ہیں سرکار کو یہ واضح کرنے کی کہ نان لوکل ووٹرز کو یہاں پر نہیں کرنا چاہیے شامل یہاں کے ووٹر فلسٹ کو، کیونکہ اس کا مطلب ہو گیا بے اختیار کرنا کشمیر جموں کے ووٹر کو بے اختیار کرنا کشمیر کے ووٹر کو، جموں کشمیر کے ووٹر کو بے اختیار کرنا، اور یہ بات پہنچ جاتی پھر ڈس انفرینچمنٹ پر، کیونکہ اس سے کیا ہو ووٹ کا حق ہی جب لیا گیا تو وہ خود اختیاری چھن گئی. تو ہم پھر وہ یہ کرنا چاہتے ہیں کہ ہم ملک کے ساتھ ہیں لیکن جموں کشمیر کے عوام کے ساتھ بھی، یہاں کی روزی روٹی کے ساتھ بھی ہے، یہاں کے حقوق کے ساتھ بھی، یہاں کی شناخت کے ساتھ بھی. بس یہی اسی لیے آپ سے کہنا تھا. سر تھوڑا سا اس پہ تھوڑا الیبریٹ کریں گے. when you say that you will be going into people's court. اس کا مطلب ہے کہ ہم سڑک پر آ کر جو قانون آئینی حقوق ہیں، جو آئین نے ضمانت دی ہے جن حقوقوں کے، ہم کبھی بھی جب کوئی پبلک ڈیمانڈ ہوگی تو اس کو وہ ایکسپریشن دیں گے، اس کی ترجمانی کریں گے. تو ایسا ہی ایک لاہی عمل وہ آپ کو تک پہنچائے گا. سر آپ علیحدہ طور جاننا چاہتے ہیں لوگوں کے پاس کہ اکٹھے سب ہم آن دس پوائنٹ ہماری کتنا بھی ہمیں دیکھیں سیاسی پارٹیوں کا یہ معاملہ ہوتا ہے کہ ان کے اپنے اپنے منشور ہوتے ہیں، اس میں کسی کو کوئی دقت نہیں ہے، لیکن اس پر ہم سب متفق ہیں. سب جتنی بھی یہ پارٹیاں ہیں جموں کشمیر کی پارٹیاں یونائٹڈ اس مدعے پر ہم اکٹھے ہیں. باقی یہ نہیں کہ باقی مدعوں پر نہیں، باقی مدعوں پر اٹھے، لیکن اس وقت ہمارا فوکس کیندرت رہے گی، ہماری توجہ کیندرت رہے گی، ہماری ایفرٹ صرف نان لوکل ووٹر کی ایشو. شروعات کب سے کر رہے ہیں؟ انشاءاللہ جلدی چند دنوں میں. یہ تو کوئی شروعات ہے. سر بھاجپا کا یہ کہنا ہے کہ یہ کانسٹیٹیوشن ایکٹ کے انترگت 1950 کے مطابق ہے، اس پہ کیا کہیں گے؟ انہوں نے کہا کہ وہ اسمبلی کانسٹیٹیوشن 1951 میں. دیکھیے بات یہ ہے کہ ہمارے آئین نے ہی ہمیں حق دیا تھا 1957 کا قانون بنانے کا، اور وہ 1957 کا قانون مہاراجا کے بیسک کنسپٹ کے مطابق تھا. ہم نے کہا تھا کہ یہ جو یہاں کا ووٹ ہے اسمبلی کا، یہ ووٹ دے گا صرف یہاں کا اسٹیٹ سبجیکٹ، کمیونٹی کا کسی خاص کا ذکر نہیں، صرف اسٹیٹ سبجیکٹ. وہ ہے جموں کا، کٹھوا کا، بلاور کا، سری نگر کا، اننت ناگ کا، یہاں کا صرف اسٹیٹ سبجیکٹ. وہی چلتا تھا آج تک، وہی چلا تھا. ٹھیک ہے نا، وہی ہماری شناخت تھی، اور اسی پر آپ میں سب چنتے تھے اپنے اپنے اسمبلی میں. اب پریاس کیا جا رہا ہے کہ ان کو جو نان سے اس کو لے آنا. اور دوسری بات ہے، یہ واضح ہونا چاہیے آپ کو، کبھی کہا جاتا ہے کہ نہیں، قانون میں ہے کہ دیش کا کوئی بھی ناگرک کہیں پر بھی اپنا ووٹ درج کر سکتا ہے. وہ قانون نہیں ہے. قانون ہے جو وہاں آرڈینرلی ریزیڈنٹ ہو. قانون میں یہ نہیں لکھا گیا کہ کوئی بھی کہیں پر بھی ووٹ درج کر سکتا ہے. لیکن ہمارا بیسک جو ہے، بیسک ہمارا مدعا ہے کہ ہم نان لوکل ووٹر کے انکلوژن کے خلاف ہیں. جو بھی کہا جائے ایسے بھی کہا جائے اس کے خلاف، اور ہم بڑے امن کے ساتھ قانون کے مطابق اپنی وائس جو ہے وہ پہنچانے کی کوشش کریں. بٹ ریپرزینٹیشن آف پیپل ایکٹ کی بات کریں تو جیسے 1960 تو آپ نے کہا کہ وہ ایسا نہیں ہے. اگر کوئی پڑھتا ہوگا، بزنس کرتا ہوگا، یہاں پہ نوکری کرتا ہوگا، وہ تو ووٹ دے سکتا ہے. دیکھیے ہمارا بیسک ہے 1957 کا قانون جو ہمارے اسٹیٹ سبجیکٹ کا. ہمارا سب سے بیس لائن جو ہماری ہے وہ بیس لائن وہی. یہ میں السٹریشن کے طور پر ہم نے کہا کہ السٹریشن کے طور پر جو یہاں پر ڈی سی صاحبہ نے جو یہاں پر آرڈر کیا، اس آرڈر میں ہی اپنی اس کی کنڈیشنز لکھی، اور وہ آرڈر کیوں وڈرا کرنا پڑا، اور اس آرڈر کی ریپلیسمنٹ کیا آرڈر آ گیا، نئی گائیڈ لائنس کیا ہے، جو کام ہو رہا ہے وہ کس چیز پر ہو رہا ہے. تو یہ تو بڑی پریشانی کی باتیں ہیں نا. یہ تو آپ ہی پر اس پر آپ کے بھی پرشن ہوں گے، آپ کے ذہن میں اترتے ہوں گے کہ بھائی ابھرتے ہوں گے کہ بھائی اگر ٹویٹ کے ذریعے کسی اور ذریعے سے ہمیں کہا گیا کہ وہ وڈرا کیا گیا، تو پھر اس کی ریپلیسمنٹ آیا کیا، نیا کیا ہے، جس پر ہم آپس سے بات کرتے ہیں. ٹھیک ہے نا. بہت شکریہ جی، تھینک یو.